الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا طبيبنا وطبيب قلوبنا شفيعنا وشفاء صدورنا مطلوبنا مصحوبنا وموجودنا وأعلانا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون آمنت بالله صدق الله العلي العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله محبتنا الفرد دروس الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين واجب الاحترام مقتدر محتشم سامی نزوی تشام دور و نزدیک تو جتنے عالم محبت تشریف لے آئے اللہ تعالیٰ تو سارے نو قدم قدم تے کروڑا برکت نصیب فرماوے سٹیج تے تشریف فرما انتہائی عزت دلائق سفیر عشق رسول شاعر دربار مصطفیٰ علیہ طیب و ثنا جناب اللہ دیتا راہی صاحب جنہ دی عمر گزر گئی حضور دی سناخانی کر دیا اور زندگی دی لمحات اوہی بخشش دے ذریعہ نے جڑے اللہ رسول دی یاد چھو میں اپنے ٹائم تو لیٹ ہوں اس واسطے میں جلدی نال مائک لیا بڑے ڈڈ جے سنگی نے حکم دیتا میاں عبد الخالق صاحب تو میرا اتھے حاضر ہونا ضروری ہو گیا بھائی عبد الخالق اور انہوں پتا کہ میں کل اکلیاں ڈرائیو کر کے اوکاڑا راتی خطاب سی تو اتھو اکلیاں ڈرائیو کر کے اتھے آیا تو انہیں اکلیاں ہی تو اسلام آباد جانا اس واسطے انہوں دا حکم سی کہ جناب عزت مآب حاجی مظہر صاحب ماہر مظفر صاحب بڑے خواہش مند نے کہ میں اپنے ڈیرے تے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی محفل سجاواں اللہ تعالیٰ ماہر مظفر صاحب دا اقبال بلند کرے اور اپنے محبوب کریم رؤوف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے اس میلاد دا صدقہ اللہ تعالیٰ انہوں صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرماوے انہوں نے ایمان اچ مال اچ جان اچ اولاد اچ عزت اچ رزق اچ اللہ خیر و برکت نصیب فرمائے
तुसा दूरों नज़दीक तो जितने मुहब्बत आले तशरीफ लाए हो अल्लाह तुसा सारे खैर बरकत नसीब फरमावे। उस्ताद उल मुफाज बिरादरे मोहतशम हज़रत क़िबला अल्लामा मौलाना कारी मुख्तार गफूरी साहेब बड़ी शफकत फरमाइए, आप तशरीफ लाए ने और इलाका भर के अंदर महाफिल नू खूब तो खूब करना और महाफिल की देखभाल करना, निगरानी करना, मुआवनत करना, बढ़ चढ़ के अपनी खिदमात पेश करना, ये मेरे भाई शेख मुबशर साहब दा अल्लाह ताला ने उन्होंने ये सआदत बख्शी है। मैं इस इलाके जत्थे भी आया मैं वेख्या कि हर महफिल च ये जरूर पार्टिसिपेट करते ने। अल्लाह ताला शेख साहब दीन दुनिया की भलाइयां नसीब फरमावे। मैं इंतजामिया का शुक्रगुजार हाँ, अल्लाह ताला इंतजामिया नूं खैर बरकत नसीब फरमावे। तो गाजी मुमताज़ हुसैन कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह तो बाद पुलिस वाले नाल उंजी साड़ी मुहब्बत बढ़ गई है। अल्लाह ताला इंतजामिया नूं खैर बरकत नसीब फरमावे, इन्ना बड़ी मेहरबानी शफकत फरमाई है। मैं बड़िया सीधियां सीधियां ते बड़ी मुख्तसर जा ए सोहना जो हजूर दे मिला तो दो चार गल्ल सामने जीत शाम बरे सगीर पाको हिंद च एक बहुत बड़ी इलमी शख्सियत गुजरी है आज तो 350 साल पहले। बड़ा सोहना नाँ उन्हों का हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दिलवी, ना तो तुम सुने हुए उस 1174 हिजरी इन्हों का सन वफात है, आज तो 350 साल पहले की शख्सियत है। तमाम मकातिब फिक्र इन्हों बड़ी इज्जत की निगाह वेखते हैं। तो हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दिलवी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अद्दुर्रुस्समीन के अंदर फरमाते हैं कि मेरे वालिद गिरामी शाह अब्दुल रहीम मुहद्दिस दिलवी हर साल बड़े आलीशान तरीके नाल हुजूर दा मिलाद मनांदे आए। एक साल इंज दा भी आया कि कोई वड्डा इहतमाम न कर सके, हाथ जरा तंग आई ते जनाब घर दे विच एक चने दी प्लेट पई हुई आई। मैं वैसे तकरीर उर्दू च करदा लेकिन माहौल इंज दा भई इवें रोब झाड़न वाली गल है तुहाड़े तो उर्दू अंग्रेजी मार ते तुहाड़े बिल्कुल म्यार दे उत्ते मैं गुफ्तगू पिया करदा सादियां सादियां गल्लां जिथे सानू हल मारना हुंदा उत्थे हल भी मारदे हुंदे आ लेकिन इत्थे ना गा गावना ना हल मारना कोई नहीं करना, सीधियां सीधियां हजूर दे मिलाद दी दो चार गल्लां तवज्जो करो। ते शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दिलवी रहमतुल्लाह अलैह ओ फरमांदे ने मेरे वालिद ग्रामी ने क्या कीता सुभान अल्लाह। मैं दसदा पिया भी सोने दा मिलाद सोने नू खुद कितना पसंद है सुभान अल्लाह। ए भाई मुजफ्फर साहब जड़े ने ये बड़े खुश नसीब हैं, खुशबख्त हैं, ये इन्ना दी वडियाई ते फखर नहीं कि इन्ना हजूर दा मिलाद मनाया, इन वास्ते फखर की गल है कि सोने ने इन्हों खुद अपने मिलाद वास्ते चुन के दा। जी जमीन ते तुसा बैठे हो ना ये जमीन नाल वाली जमीन ते फखर पी कर दी कि मेरे ते हजूर का जिक्र पा होता। तो जितनी जितनी तुसा प्यार नाल मुहब्बत नाल सुभान अल्लाह आखी बजनी है ना ये जितने जितने तक थोड़ी आवाज जा रही ये जमीन के जर्रात ते फसल ते दरख्त भी क़यामत अल दाड़े थोड़ी सुभान अल्लाह की गवाही दे। तो शाह वलीउल्लाह के फरमाने मेरे वाले दे ग्रामी घर चने की प्लेट पई हुई आई उस ते फातह शरीफ च पड़ी तो मिलाद की नीयत नाल तकसीम कर छोड़ी। रात नूं सुते ना तबीयत बड़ी परेशान, बड़ा उबाल लिया कि यार अज कोई वड्डा इहतमाम नहीं कर सकिया, कोई जलसा कोई देगा कोई सिलसिला नहीं हो सकिया। तो दिल तो बड़ा बोझ सी, एक चने की प्लेट तो मिलाद के नाते तकसीम किए ते जूं ही अख लगी ना उदो ख्वाब सोने नाल अख लग गई।
करीम रऊफ रहीम नबी दा दीदार नसीब होया ते आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सामने ओ चने दी प्लेट पई हुई है ते करीम रऊफ रहीम नबी चने पे खांदे ने ते फरमा रहे हैं अब्दुल रहीम तेरे चने सानू बड़े पसंद आए हैं जी आए हाय हाय हुण मैनू ये दसो भाई चने की प्लेट कितना वड्डा इहतमाम है वो हर गरीब तो गरीब तरीन बंदा भी कर सकदा दिहाड़ीदार होवे मजदूर होवे जिम्मेदार होवे भाई जिदे घर दो टाइम दा चुल्ला बलदा होवे ना वो भी हजूर दा मिलाद कर सकदा दो रोटियां पकावे जड़ी आपो खावणियां सालन रोज पकदा भाई सालन दी प्लेट ते दो रोटियां उस ते एक बार सूरे फाते च पढ़ो त्रै बार कुल च पढ़ो और त्रै बार दरूद शरीफ पढ़ो ते अर्ज करो मालिक ये जड़ पकाया ना पकाया ही मिलाद दी नीयत नाल आपो खा वंजो ते मिलाद दा सवाब भी कमाओ बड़ा सौखा जा मिलाद तुहानू दसदा पिया ठीक है ना कोई एडा लंबा चौड़ा तो अगर चणिया दी प्लेट भाई एक पा चने हो सन अगर ओ सोने नू इतना पसंद है तो फिर हाजी मुजफ्फर साहब दा इतना बड़ा एहतमाम हजूर नू कितना पसंद हो सी हैं? तो सामने जीत श्याम गल करन दा मकसद है कि ये असन जितना भी एहतमाम करते हैं छोटे तो छोटा होवे भावें वड्डे तो वड्डा होवे दिल नाल करो मुहब्बत नाल करो प्यार नाल करो हुब नाल करो आका करीम पसंद फरमाने वेखो ना अपने भाई अब्दुल खालिक साहब अज सवेर तो भाई मुबशर साहब सवेर तो मेहनत कर रहे हैं नस भज कर रहे हैं ते जनाब माहर मुजफ्फर साहब ते जनाब दो हफ्ते तो लगे सवेर शाम सोचते हो सन अच्छा वह टेंट किमें लावना अच्छा फिर साउंड कड़ा मंगवावना वह देगन कि पकावनियां फिर चावल किड़े पकावने जी इतने मेहमान होने कहनू कहनू सदा देवना किड़े किड़े बंदे आवना जनाब है जी जगह की सैटिंग किमें करनी ये सारी सोच ते सारा जनाबे वाला किस वास्ते मिलाद वास्ते दो हफ्ते तो सोचते पे जी उधर जा रहे हैं साउंड वास्ते क्यों जी हजूर का मिलाद मनावना देगा ले कोल वजे जनाब इतनी देगा पकावनियां ना जनाब दरिया एक कालीना है ये जितनी नस बाज ना की मैंने अपने मान नाल दसो इतने कहनी रेड जनाब सियासत खलोवे ना तो दो गलियां तो उस नाल तुर पवो तो सारी जिंदगी तो सलाम करे सी ये दो गलियां मेरे नाल तुरया ते जड़े मुस्तफा करीम वास्ते दो महीने तो तुरदे पे सोना केड़ा सखी है जी एक एक कदम जनाबे वाला माहर मुजफ्फर साहब दा जड़ा ना ये हजूर दी बारगाह च लिखा गया कि मार साहब मेरे वास्ते टुर रहे हैं जनाब ए चावलों का इतमाम कर रहे हैं साउंड का इतमाम कर रहे हैं जगह बना रहे हैं जनाब टेंट लग रहे हैं जी बंदे नू जनाब बुलाया जा रहा जी ये जड़ी सोच है ना सवेर शाम दी नस बज ये नस बज एवें फजूल नहीं है इदा सिला क्यामत आल दिन सोना नबी दे सामी नजीत श्याम तो मैं अर्ज कर रहा कि आका करीम नू खुश करन वास्ते इंज दे इहतमाम कीता करो और वैसे भी आका करीम दी आमद ते खुशी दा इजहार करना ए मोमिन दा हक बनदा सूरह यूनुस आयत नंबर 58 च अल्लाह के फरमांदा قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون فرمائے میرے کریم رؤوف الرحیم نبی اپنے غلاموں نو ساڈے والوں پیغام دے دیو जदों अल्लाह वालों दो चीजा बन फजल आ बनजे तांबी रहमत आ बनजे तांबी करना के भी फल यफरहू खुशी का इजहार करना भी मुसर्रत का इजहार करना भी हुण मैं सूरह यूनस आयत नंबर 58 पढ़िए अल्लाह फरमांदा मेरे वल्लों दो चीजा वंजन फजल आ बनजे तांबी रहमत आ बनजे तांबी करना के भी खुशी का इजहार करना भी फरहत का इजहार करना भी हुण अल्लाह दी कुरान कोल पुछदे आ अल्लाह दा सब तो वड्डा फजल कीड़ा वे अल्लाह जी खुद फरमाया मेरे वल्लों फजल आ बनजी ते खुशी दे इजहार करो हुण अल्लाह दे कुरान कोल पुछदे अल्लाह दा सब तो वड्डा फजल केड़ा वी सूरे अहज़ाब आयत नंबर 47 मेरा करीम रब खुद इरशाद फरमांदा वी बशरिल मुमिनीन
لهم من الله فضلا كبيرا ادیاں سبحان اللہ کی ادی اج چپ بیٹھے یار قرآن سن کے اس پیار نال سبحان اللہ آکھو نا کہ اللہ اپنی پاکی سن کے اتنا خوش ہوے کہ سارے نو پاک فرما دے جڑا ہن قرآن سن کے دلو ڈیڈو سبحان اللہ آکھے صرف وہ ہاتھ کھڑا کرے سارے آکھو بشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا میرا کریم رب فرماندا مومنا واسطے بشارت ہی کہ میں سونے نبی نو مومنا وچ بھیج کے صرف فضل ہی نہیں کیتا فضلن کبیرا میرا نبی سب تو بڑا فضل بن کے آیا آ جناب والا دوجی چیز سی رحمت اللہ فرماندا میرے والو رحمت آ بنجی تاں بھی خوشی دا اظہار کرو ہن اللہ دے قران کول پوچھدے اللہ دی سب تو وڈی رحمت کیڑی وی میرا کریم رب خود ارشاد فرماندا وی وما ارسلناک الا رحمت للعالمین فرمایا میں سونے نو تمام جہان واسطے رحمت بنا کے بھیجیا بھی ہن اللہ فرمایا میرے والو دو چیزاں ونجن فضل آ ونجے تامی رحمت آ ونجے تامی کرنا کے بھی فل یفرحو فرحت دا اظہار کرنا بھی خوشی دا اظہار کرنا بھی میں اللہ دے قرآن نال ثابت کر دیتا سب تو وڈا فضل بھی ذات مصطفیٰ وے سب تو وڈی رحمت بھی ذات مصطفیٰ وے ہن حکم یا فل یفرحو خوشی دا اظہار کرو اللہ اکبر میرے اللہ کرنا کیویں پر میں فل یفرحو ہوا خیر مما یجمعو فرمایا خوشی دے اظہار کرو طریقہ کی بھی فرمایا جڑا جمع کر کے رکھے ہوئے نہیں تواڈے وچ خیر سی وی جی کی جناب اس نو خرچ کرو تے عید دی خوشی ہونی چاہی دی آو جناب والا عید میلاد النبی اسا کیوں آکھ دیا اے میلاد نو اسا عید دا نام کیوں دے دیا آو جناب والا قرآن پہ پڑھ دا سورہ مائدہ پہ پڑھ دا آیت نمبر 114 پہ پڑھ دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ دی بارگاہ چ دعا کر دے نے ربنا انزل علینا مائدتا من السماء تكون لنا عيدا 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 محبت نال حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ دی بارگاہ وچ عرض کر دینے مالکا ربنا اے ساڈے پالن والے انزل علینا ساڈے تے نازل کر مائدہ پکا پکایا کھانا من السما آسمانا وچو میرے اللہ جدو تو کھانا نازل کرے گا تکون لنا عیدا او ساڈے واسطے عید دن ہوئے گا خود انصاف کرو کہ مختصر جا کھانا آسمانا ولو نازل ہوئی قوم کھا کے فارغ ہو گئی کھانا بھی فارغ ہو گیا قرآن آدھا تکون لنا عیدا اگر او دن عید دن بن سکدا تے جد سج کے کل کائنات کھانی پیئے جس دن میرے مصطفیٰ جاواں اللہ اللہ تے نبی دی یوم ولادت نو بطور یادگار مناونا اے بھی رب دی سنت ہے آ جناب والا سورہ مریم پہ پڑھ دواں آیت نمبر 15 پہ پڑھ دواں اللہ دا قران وسلام علیہ یوم ولد و یوم یموت و یوم یبعث حیا ماشاءاللہ بڑے ایکٹیو ہیں پچھو اجا تک سبحان اللہ دی آواز ہے جڑے پچھلے حضرات بیٹھے نہیں نہیں نہ کرو میں پھر آیت پڑھن لگا جڑا دلو تے ڈھڈو سبحان اللہ آکھے درو ہاتھ کھڑا کر جڑا آکھے پکی گل ہے آہا
وسلام عليك يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. وسلام عليك وسلام علي وسلام علي يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. حضرت یحییٰ علیہ السلام دے متعلق اللہ کے فرماندا سورہ مریم پہ پڑھنا آیت نمبر 15 اللہ فرماندا میرے نبی یحییٰ تے سلام ہوے تے یوم ولدا جس دن میرے نبی یحییٰ دی ولادت ہوئی پیدائش ہوئی میلاد ہویا میلاد عربی دا لفظ ہی تے ادھا مانا پیدا ہونا اللہ فرماندا جس دن میرے یحییٰ دا میلاد ہویا حضرت یحییٰ علیہ السلام پیدا ہوئے اللہ فرماندا اس دن تے بھی سلام جو ہے تے سورہ مریم آیت نمبر 33 چل لگ کے فرماندا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا. اللہ فرماندا میرے حضرت عیسی علیہ السلام فرماندے نے میرے تے سلام جس دن میں پیدا ہویا جس دن میرا میلاد ہویا جس دن میری پیدائش ہوئی اس دن تے بھی سلام. تے جی حضرت سورہ مریم آیت نمبر 15 حضرت یحییٰ علیہ السلام دے میلاد دے دن تے سلام بھیجنا اللہ دی سنت ہاں جی. تے سورہ مریم آیت نمبر 33 حضرت جناب والا عیسیٰ علیہ السلام دے ولادت دے دن تے سلام بھیجنا اللہ دی سنت. تے جڑے حضرت عیسیٰ دے بھی نبی نے جڑے حضرت موسیٰ دے بھی نبی نے جڑے سارے نبیاں دے نبی نے سب تو اعلیٰ نبی نے سب تو اولا نبی نے ایسے واسطے ساڈے امام بڑی سونی گل کیتی سب سے اولا وہ اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اولا وہ اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا وہ اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی سب سے اولا وہ مل کے پڑھ لو سب سے اولا وہ والا نبی سب سے بالا وہ والا خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے اولیاء خلق سے بھائی اتنا سادہ کلام ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اپنے بھائی میاں جاوید صاحب کو خوش آمدید آخ دے توجہ کرو بھائی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اولیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی سب سے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے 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 کیا خبر
कितने तारे खिले चुप गए पर न डूबे न डूबा हमारा नबी पर न डूबे न डूबा हमारा नबी सबसे औला वो आला हमारा नबी सबसे माला वो वाला करनो बदली रसूलों की होती रही और मैं सदियों गुजर गई नबी आंदे रहे जदू मुस्तफा आए करनो बदली रसूलों की होती रही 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 चांद बदली से निकला हमारा नबी सबसे औला वो आला हमारा नबी सबसे बाला वो वाला हमारा नबी सबसे बाला वो गमजदों को रजा मुजदा दीजे के है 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 बेकसों का सहारा हमारा नबी बेकसों का सहारा हमारा नबी सबसे औला वो आला हमारा नबी सबसे बाला अल्लाह अल्लाह मैं का सूरह मरियम आयत नंबर 15 हजरत यहया अलैहि सलाम दा मिलाद खुद कुरान बयान कीता सूरह मरियम आयत नंबर 33 ईसा अलैहि सलाम दा मिलाद खुद कुरान बयान कीता और मेरे करीम नबी दी विलादत सुभान अल्लाह वो भी कुरान बयान कीता सूरह बलद दी पहली आयत ला उकसिमु बिहादल बलद वअंता हिल لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما فرمایا سونیا قسم ان گلیاں دی جنہ وچ تو ٹرنا मैं इतना तो कुरान सुनाया समझ आई कोई नहीं आई कि मिलाद ओ शै जड़ी कुरान नाल साबित अल्लाह अल्लाह एक निस्बत की गल करा चा वसलाम अली नबी ते सलाम अगले लफ्ज केड़े यौमा वुलेदा यौमा वुलेदा अल्लाह फरमांदा उस दिन ते भी सलाम जिस दिन नबी पैदा होए ये बड़ी खास गल है तवज्जो करियो वसलाम अली नबी ते सलाम सारन दी समझ च आ गया ये अगले लफ्ज केड़े यौमा वुलेदा अल्लाह फरमांदा उस दिन ते भी सलाम जिस दिन नबी दा मिलाद होया जिस दिन नबी दी पैदाइश होई नबी ते सलाम नहीं वो पीछे हो गया वसलाम अलैहि यौम मुलिद उस दिन ते सलाम मेरे अल्लाह ये दिन तेनू एडा प्यारा लगन लग पया कि तू दिन ते भी सलाम पढ़दा पया पर मैं फी नफसी दिन दी हसीयत कोई नहीं इस दिन ते मैं इस वास्ते सलाम पे पढ़दा कि ये दिन मेरे नबी नाल जुड़ गया आया जुमला मैं बोलन लगा जे दिल नु लगे ते दिल वाली सुभान अल्लाह डिमांड करसा दिन दिन अगर नबी नाल जुड़ वंजे दिन उस दिन ते सलाम पढ़ना रब दी सुन्नत है ते जड़ा दिल नबी नाल जुड़
अज बैनुल अक्वामी ताकत बड़ी परेशान हैं भी 60 लाख का इज्तिमा गाजी दे जनाजा किवें पढ़न आ गया। मैं आख्या जेड़ा मुस्तफा नाल जुड़ वंजे अल्लाह दुनिया नूं उस पास ला दें। बड़ी बड़ी गदियां वाले पीर सड़कां ते बैठे जनाजा पढ़न। ए नबी दे आशिक दा जनाजा सुभान अल्लाह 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 तवज्जो फरमायो। हाँ हजरात जानते ने जड़े मेरे करीबी संगी ने गाजी साहब नूं गुसल मैं दिता सी अपने हाथ नाल। यकीन फरमाओ मैं खुद बावजू बैठा खुदा नूं गवाह बना के इंज दी खुशबू सी ना गाजी साहब दी सुभान इत्थे वेट सी गाजी साहब। मैंने अपने मान दिता सी जिसनूं पता होवे मैंने तो लटकाया जावना फांसी दिता जावना उस बंदे दा वजन रहिंदा ए चौड़ा सीना। मैं जदों गाजी साहब दे सीने ते साबुन पे लांदा सा ना ते सैयद नवीदुल हसन शाह साहब बिक्की शरीफ वाले हजरत साहब कोल खलोते सन। मैं कहा शाह जी जिसन पता हो मौत दे फंदे ते चढ़ना उदा इतना वजूद ते इतना सीना है रहिंदा। मैं कहा गाजी साहब नूं मौत दा गम नहीं हजूर दी बारगाह दी खुशी विच हाजरी दी खुशी विच फूले नहीं समा रहे। ओ यार नॉर्मल बंदा लटके ना उदी गर्दन च खिच पै पैंदी ऐ जनाब वर्म पै पैंदा चमड़े नूं फट पैंदा बाजूका चमड़ा। खुदा दी कसम गाजी साहब दे गर्दन दे उत्ते निशान तक नहीं अल्लाह ते जिस वेले जान लगे ना मौत दी गाड दी तरफ पकड़िया जनाब इंतजामी ने फरमाया मैं छोड़ दियो मैं फांसी दे फंदे दी तरफ नहीं जा रहा रसूल अल्लाह दी दरबार च जा रहा। फांसी का बंदा खुद चुम के गले च पाया तो दो बार आख्या लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक या लब्बैक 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 ए मोहब्बत वाला नहीं आदावा ने सुभान जेड़ा दिल जुड़ वंजे तो हुण अपने मान नाल दसो सिद्दीक अकबर की बारगाह सलाम पढ़ना चाहिए कि नहीं हजरत उमर की बारगाह सलाम पढ़ना चाहिए कि नहीं हजरत उस्मान की बारगाह सलाम पढ़ना चाहिए कि नहीं हजरत अली पाक की बारगाह सलाम पढ़ना चाहिए कि नहीं इमाम हसन इमाम हुसैन की बारगाह सलाम पढ़ना चाहिए कि नहीं अम्मा आयशा तो सिद्दीका नु सलाम करना चाहिए कि नहीं फातिमा तो जहरा नु सलाम करना चाहिए कि नहीं असा निस्बतां ले लोगों हुजूर दी हर निस्बत दा हया कर दे ते हुजूर दी आमद दी खुशी कीता करो ए खुशियां अल्लाह ताला मुकद्दर आ नसीब फरमांदा। देखो ना हुजूर दी आमद हुई ते जरा पढ़ो जनाब शारे बुखारी इमाम कसलानी मवाहिबुल दुनिया हजरत आमना फरमांदियां ने मैं के वेख्या जदों हुजूर दी आमद दा विलादत दा वक्त करीब होया ना हुजूर दे मिलाद दा ते जिब्राइल अमीन दे हाथ च त्रै झंडे सन आलमम बिल मशरिक व आलमम बिल मगरिब व आलमन अला ज़हरिल काबते एक झंडा जिब्राइल मशरिक दी फदावां च लाया दूजा मगरब की फदावा चलाया त्रीजा बैतुल्ला की छत लाया हैं पुछो जिब्राइल को झंडे क्यों ला रहा एक ही जवाब आंदा खुशी है आमना की लाल की तशरीफ लाने की खुशी है प्यू पुत्र बड़े लेट आयो माशाल्लाह माशाल्लाह साडे संगी आए भाई आए बड़े लेट हैं जिन्होंने सारे तो पहले आना चाहिए अल्लाह इन्हें जदा खैर दे। भाई मैं गल मुकामन लगा तकरीब बहुत हो गई ए हुजूर दा सोना जा मिलाद पढ़ो ना 5-7 मिनट टोटल ते जरा इंज गूंज पौनी चाहिए जिसनूं हुजूर दी आमद दी खुशी हो बोले खुशी है आमना की लाल की तशरीफ लाने की बोलो खुशी है खुद इंसाफ करो सारे पढ़ते पे हो यार जुबान हुजूर दे सदके मिली है बोलो नबी पाक खुश हो सो जेड़ा जेड़ा हुजूर दा मिलाद पढ़े नाल मिलके हाथ खड़ा करे जेड़ा बोले खुशी है आमना की लाल
لال کی تشریف لانے کی خوشی ہے آمنہ کے لال کی تشریف لانے کی آ جنابے والا توجہ کرنا حضرت آمنہ فرما دیا نے جدو جنابے والا سونے دے ملاد وقت قریب آیا میرے کریم رعوف الرحیم نبی دی ولادت وقت قریب آیا حضرت آمنہ فرما دیا نے جبرائیل امین نو میں ویکھیا جبرائیل امین دے ہاتھ وچ ترایا جھنڈے نے عالمم بالمشرقی وعالمم بالمغربی وعالمن علی ظہر الکعبتی ایک جھنڈا جبرائیل مشرق دی فضاواں وچ بلند کیتا دوجا مغرب دی فضاواں وچ بلند کیتا تریجا بیت اللہ دی چھت نصب کیتا تے جبرائیل اپو مرضی نال نہیں آیا رب دی مرضی نال جھنڈے لائے اے میرے اللہ جھنڈے کیوں پہ لگ دین ایک جواب آوے گا خوشی ہے آمنہ کی لال کی تشریف لانے کی بولو خوشی ہے آ جنابے والا جدوں کریم رعوف الرحیم نبی مدینے پاک داخل ہوئے تے جنابے والا مسلم شریف دی روایت پڑھن لگا فصاعد الرجال والنساء فوق البيوت وتفرق الغلمان والخدم في الطرق ينادون يا محمد يا رسول اللہ اے جنابے والا میں جدوں آیا بندے باہر نکلے استقبال واسطے پیار نال ود کے ملے سبحان اللہ توجہ کرنا حضور آقا کریم جدوں مدینے والے جنابے والا تشریف لے گئے جدوں مدینے شہر میں داخل ہوئے فصاعد الرجال والنساء فوق البيوت بزرگ تے مائیاں جنابے والا چھتاں تے چڑھ گئے تے بچے تے بچیاں گلیاں وچ پھیل گئے تے ہر جنابے والا گلی تے چھت تے نعرہ پہ لگدا ینادونا یا محمد ہو یا رسول اللہ یا محمد ہو یا محمد ہو یا رسول اللہ یا محمد ہو یا رسول اللہ یہ نعرے پہ لگ دینے تے بچیاں جناب والا سبحان اللہ طلع البدر علینا کہیں معصوم بچیاں تھی کھڑی اور دف بجاتی تھی رسول پاک کی جانب اشارے کر کے گاتی تھی ہم گئے بچیاں نجار کے عالی گھرانے کی خوشی ہے آمنہ کے لال کی تشریف لانے کی خوشی ہے آ جنابے والا توجہ کرنا مہر مظفر صاحب نے تواڈے واسطے لنگر جنابے والا تیار کیتا چاول پکائے نے آج جنابے والا حضور دے میلاد دی خوشی وچ حضور دی آمد دی خوشی وچ کوئی جنابے والا مٹھائیاں پہ تقسیم کردا کوئی چاول پہ تقسیم کردا کوئی روٹیاں پہ تقسیم کردا آ میرے کریم نبی دی آمد تے میرے رب نے کیڑا لنگر تقسیم کیتا پڑھ امام جلال الدین سیوطی خصائص الکبریٰ اذن اللہ تعالی تلک السنۃ لنساء الدنیا ان یحملن ذکورا کرامتا لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب ذوالجلال نے جدو میرے نبی دی آمد ہوئی ہر ماں نو پورے سال واسطے پتر عطا کرن دے آرڈر فرما دیتے اے میرے اللہ پتر کیوں پہ تقسیم ہونے نے ایک جواب آوے گا خوشی ہے آمنہ تشریف لانے کی خوشی ہے آیا ہے آ جنابے والا حضور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے دادا پاک حضرت عبد المطلب فرماندے نے میں بیت اللہ دا جنابے والا پہ طواف کر دواں اچانک میں ویکھیا بیت اللہ حضرت آمنہ دے حجرے وال چھکیا ویا جن کے سجدے کو محراب کعبہ
हजरत अब्दुल मुत्तलिब फरमाने ने मैं पुत्र दा दरवाजा चाके खटखटाया, अंदरों आवाज आई दरवाजा नहीं खुल सकता। क्यों नहीं खुल सकता? पर मैं हजारों की कतार फरिश्ते जनाबे वाला सलामियां देवन आ रहे ने। क्यों आ रहे ने? एक ही जवाब है, खुशी है आमना के। सामने जीत शाम झंडियां लाओ, लंगर पकाओ, महफल करो, इंशाल्लाह झंडे लगदे न हुजूर दे अजमत दे, इंशाल्लाह क्यामत तक लंगर पकदे न, क्यामत तक पकदे रहनगे। यह मिलाद मनावना, यह तस्वीर का पहला रुख, तस्वीर का दूजा रुख के वे एक मिलाद मनावना, झंडे लावना, झंडियां लावना, लंगर पकावना, यह तस्वीर का पहला रुख। तस्वीर का दूजा रुख के वे मकसद मिलाद नू अपनावना। ते मिलाद का मकसद के वे आओ जनाब सूरे जुमा आयत नंबर 2। هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين। मैं अपने सोने नबी इस वास्ते भेजा कि तुहानू कुरान दी आयतां सुणा। ते हुण मिलाद दा पहला मकसद ये कि हर घर दे अंदर हर बच्ची, हर मां, हर बहन, हर बजुर्ग, हर जवान लाजमी कुरान मजीद की तिलावत करे। ये मिलाद दा मकसद है। त्रै मकदारां नी तिलावत दी, हर त्रीजे दिन कुरान खत्म करे हर बंदे वास्ते मुमकिन नहीं। रोजाना एक पारा ये भी हदीस नाल साबित, ये भी हर बंदे वास्ते मुमकिन नहीं। आखिरी मकदार त्रीजी है रोजाना त्रै दो आयता, ये ते हर बंदा कर सकदा कि नहीं। ते इससे नियत नाल पढ़ो कि हुजूर दा मिलाद पे होंदा, हर बंदा कुरान मजीद की तिलावत करे, भावे एक हिस्सा मखसूस कर दो। ऐ हजरत तवज्जो करना, मिशकात से हजरत इब्ने अब्बास फरमाते कि एक साहबी ने एक जगह तक खैमा लाया तो जमीन दे विचों सूरे मुल्क की आवाज पई आंदी। वो साहबी हुजूर दी बारगाह च टुर गया, या रसूल मैं फलान जगह तक खैमा लाया तो सूरे मुल्क की अंदरों आवाज पई आंदी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरे एक मुसलमान भाई उत्थे दफन है, वो कबर का निशान नहीं सी, तू उत्थे खैमा लाया तो वो सूरे मुल्क का अंदर तिलावत पे करदा। या रसूल अल्लाह किवें? फरमाया उहदा जिंदगी दा मामूल सी सूरे मुल्क बगैर पढ़िया सौंदा नहीं, अल्लाह ए शहादत उसनू कबर च भी अता फरमा रखे। इस वास्ते एक सूरत मुकर्रर कर लो ना रोज पढ़ना, इंशाल्लाह इस भी अपनी मौज रोजाना कुरान मजीद की तिलावत, ये मिलाद का पहला मकसद। दूजा वो युअल्लिमुहुमुल किताब, फरमाया किताब दी सिर्फ तिलावत ना करो, इस दा इल्म भी हासिल करो। और जेड़ा तालिब इल्म हुंदा, दीन दा तालिब हुंदा, इल्म दा तालिब हुंदा, उहदी शान केवे? मेरे करीम नबी ने फरमाया मेरी उम्मत दे त्रै फर्ज, एक वफादार औलाद, एक वफादार बीवी, ते दूजा त्रीजा तालिब इल्म जेड़ा दीन दे रस्ते च निकलदा। यदखुलून अल जन्नत मअल अंबिया बगैर हिसाब, हुजूर फरमाया मेरी त्रै उम्मत दे ओ फर्ज ने जेड़े बगैर हिसाब किताब दे नबियां नाल जन्नत च दाखिल कीते वैसे। ते त्रीजा मिलाद दा मकसद के वह युज़क्की हिम, सोना महबूब इस वास्ते आया वह युज़क्की कुम वह युज़क्की हिम दोनों लफ्ज़न, फरमाया सोना नबी तुहानू पाक करन आया, साडे ख्यालात पाक हो वंजन, साडा वेखण पाक हो वंजे, साडा सुनन पाक हो वंजे, साडे कारोबार पाक हो वंजन, साडी संगत बैठक पाक हो वंजे, साडे मुआशी मुआशरती सियासी इक्तिसादी मामलात पाक हो वंजन, साडी तिजारत दुकानदारी पाक हो वंजे जी, साडा सुबह शाम पाक हो जावन। ये मेरे करीम रऊफुर रहीम नबी दे मिलाद दा मकसद है। अल्लाह मिलाद मनावण दी भी तौफीक देवे, मिलाद दे मकसद नूं अपनावण दी भी तौफीक देवे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह। आए हाय हाय, बाबा फरीद का वाक्य जरूर सुनाओ, किन्ना किन्ना सुना वे मैं
तुहानू मजे की गल करा 2011 च मैं गया UAE शारजा कम्युनिटी सेंटर में खिताब कर रहा सा। खिताब दे एंड ते एक बाबा खड़ा हो गया इंडिया दा बाबा सी। उस गया सैली साहब वो बाबा फरीद वाला वाक्य सुनाया। मैंने कहा जी आपको भी आता है? कहते इसलिए तो प्रोग्राम रखा। एक तो और मजे की गल सुनावा। मैं बावल नगर वाले पास गया ना तो उस वे मैं सादे जे कपड़े पाए हुए अपना ये जनाबी वाला ओलम ये मौलवी वाला होलिया कोई नहीं सी। इन पुराने जोट मेरी आदत है मैं सफर चवा ना ये वड्डे VIP होटलों के मैं कभी नहीं चाह पीती। यकीन मनो निरा गंध होता पीण का दिल ही नहीं करता। ए पुराने खोखे वाले जोड़े होंगे ना ये बड़ी सोहनी चाह बनाने उत्ते खलो के चाह बनवा। मैं लत्था गड्डी खड़ी की थी मैं यार चाह बना ची। मैं ना मौलवी साहब कितों आया पिंडी आदा जी एक मौलवी है जी बड़ा सोहना पड़दा जी ये दसो कौन है? ये बाबा फरीद का वाक्य हिला दे। हूँ मैं इसे हो रही है मैं आख्या भाई मैं यार चुप कर चाह पी तेन चाह चंगी बना दे छोड़। वो दूजे नु पता नहीं क्या आदा ओए मौलवी चाह दे बहाने पता ही क्या आखदा ये मैं हाँ। मैं आख यार मैं हूं तेन कसम चाह दे मैं पता नहीं नहीं बस ठीक है चाह पी तो जुल। वो एडा वड्डा मौलवी है जरा तो ये जो होटल खोखे तो खलो के चाह पी। खैर मैं उसने बड़ा यकीन दवाया उस यकीन मेरा मेरे बाबा फरीद का फैज है क्या क्या सुनया व्या। अच्छा माशाल्लाह सारे सुनया व्या तो उत्थे जिहड़ी सुभान अल्लाह आउंदी उंजदी हुंदी जिहड़ी तुरी तुरां धिक्किया लई आखदे पिया हैं उन जी सुभान अल्लाह आखी तो मैं वाक्य बयान कर दा बड़ा मुख्तसर जा करा। सामी नजीद शाम तालिब इल्म मटके चुके पानी भरन चले बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह रे दे टिप्पी ते बैठे ने। बाबा जी फरमाया पुत्रो किधर जांदे हो? आखे बाबा जी मदरसे दा पानी खारा वे ओ सामने मिठा चश्मा पानी दा उत्थों पानी भरन चलिया। बाबा फरीद फरमाया पुत्रो इन्ना दूर क्यों जांदे हो? ए मदरसे दा खारा पानी मेरे को लै करो मैं मिठा कर दिता कर सा। खारे पानी मटके भरी बाबा फरीद के सामने रखे। बाबा फरीद ने एक बार सूरे फातिहा पढ़ी फूक मारी सारे मटके मिठे हो गए। तालिब इल्म वापस गए बाबा फरीद के जनाबे वाले मटके चुके। तालिब इल्म वापस गए मुहतमिम पूछा पुत्रो जल्दी क्यों आ गए हो? आके उस्ताद जी चश्मे से जान की लोड़ ही नहीं पी। बाबे और एक बार सूरे फातिहा पढ़ी फूक मारी सारे मटके मिठे हो गए। आके लै सूरे फातिहा सानू भी आंदी है सब बड़े वड्डे कारी। खारे पानी के मटके लैके बह गए पड़ पड़ फूक एक मटका मिठा नहीं होया। तालिब इल्म बाबा फरीद कुल गए बाबा जी तुसें एक बार सूरे फातिहा पढ़ी फूक मारी सारे मटके मिठे हो गए अस फूक मार मार थक गए एक मटका मिठा नहीं होया। बाबा फरीद फरमाया पुत्रो जबान भी तो फरीद आली होवे। انما انا رسول ربك لاهب لك غلاما زكيا نعره تكبير نعره رساله نعره خلافه نعره कलिप तुसा सुनिया सूरे ताहा दी आयत नंबर 96। अज मैं नवी आयत तुहानू सुनाई है सूरे मरियम दी आयत नंबर 19। मफहूम दोवां दा इक है इल्म च इजाफा हो सी। हजरत जिब्राइल अमीन इंसानी शक्ल च आए हजरत मरियम कोल फरमाया मैं अल्लाह दा भेजवां लिया हा बाला के गुला मन जकिया आया इस वास्ते तन साफ सुथरा बच्चा देवण। मैंने हूँ दसो हजरत जिब्राइल बच्चा चुके हुआ सी भी ऐ रब भेजा नहीं। तमाम मुफस्सिरीन लिखे हजरत जिब्राइल ने हजरत मरियम दे पेट ते फूक मारी उस नाल अमल ठहर गया पता चलिया अल्लाह वाला दी फूकां च। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह। जज़ाकअल्लाह बहुत ही अच्छी अंदाज के साथ दावत खिताब फरमा रहे थे जनाब
حضرت علامہ مولانا محمد غفران ممو سیالوی صاحب کہ اے خضر دی جھولے خالے سے اے خضر دی جھولے خالے سے لجپال سیال رجا چھڑے اے نسنا تائیں لنگر